अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहां से। आप सब शुतुरमुर्ग से तो वाकिफ़ ही होंगे। ये वाहिद परिंदा है जो उड़ नहीं सकता लेकिन दौड़ बहुत अच्छा लेता है। इसकी ये खासियत होती है कि ये ख़तरे को देखकर अपना मुंह रेत में दबा लेता है और इस तरह समझता है कि उसका दुश्मन उसको देख नहीं सकेगा। लेकिन जनाब, इसकी एक और ख़ासियत भी है कि ये कभी कभार गुस्से में आकर दुश्मन पर ज़बरदस्त हमला करके उसे ज़ख्मी भी कर देता है। तो मौजूदा हुकूमत का हाल कुछ शुतुरमुर्ग जैसा ही हो गया है। ये हुकूमत बदतरीन मौशी बहरान, तबाही, महंगाई, बेरोज़गारी और IMF मुआहदे पर शुतुरमुर्ग की तरह अपनी गर्दन रेत में दबाए हुए है। और इस हुकूमत के किसी भी नुमाइंदे से आप ये सवालात कर लें, इस बारे में बात कर लें, इनके पास कोई जवाब नहीं है कि इस मुल्क को अब गिरदाब से कैसे निकालना है। ये जो IMF डील है ये कब होगी, जून जुलाई की जो अदायगियाँ हैं ये कैसे होंगी, महंगाई के बोझ तले अवाम कब सुख का सांस ले सकेंगे। बस ये शुतुरमुर्ग की तरह अपना मुंह रेत में दबाए बैठे हैं कि ये बहरान जैसे खुद ब खुद ही टल जाएगा, हमें तो बस वक्त दरकार है। और 6 माह में कोई ना कोई ये समझते हैं कि ऐसा जादू हो जाएगा कि उसके बाद रावी चैन ही चैन लिखेगा और रियाया हाथ उठाकर इनके लिए दुआएं करेगी। इसलिए ये किसी भी तरह कम अज़ कम बस 6 माह अपना सर रेत में दबाए रखना चाहते हैं और इसीलिए किसी भी हाल में इलेक्शन को मुलतवी करवाना चाहते हैं। लेकिन इस वक्त इनकी राह में सबसे बड़ी रुकावट है सुप्रीम कोर्ट, जो हर हाल में आइन की शिक 224 पर अमल दरामद चाहती है, जिसके मुताबिक अगर कोई कौमी या सूबाई असम्बली वक्त से पहले तहलील हो जाए तो इसकी तहलील के बाद यानी कि 90 दिन के अंदर अंदर इंतखाबात करवाना लाजमी है। लेकिन यहाँ पर हुकूमत मईशत की तरह अपना मुंह रेत में दबाने के बजाय शुतुरमुर्ग की तरह यानी कि शुतुरमुर्ग की दूसरी जो खासियत थी उसे अपनाते हुए पूरी कुव्वत से अब सुप्रीम कोर्ट पर हमलावर है। और जिस तरह शुतुरमुर्ग किसी के पीछे पड़ जाए तो फिर उसे छोड़ता नहीं है, इसी तरह ये हुकूमत भी सुप्रीम कोर्ट पर एक ज़र्ब बल्कि कामयाब ज़र्ब लगाने में कामयाब हो चुकी है। सुप्रीम कोर्ट एक मरतबा फिर अंदर से तकसीम है और गुज़िश्ता हफ्ते आपने मोअज़्ज़ज़ जजेस जस्टिस अतर मिनुल्लाह, जस्टिस फाइज़ ईसा के तफसीली नोट्स और फैसले पढ़े होंगे। इससे पहले जस्टिस याह्या अफरीदी और जस्टिस मंसूर अली शाह भी इस हवाले से अपना इख्तिलाफी नोट दे चुके हैं। तो अब ये एक तरह से सुप्रीम कोर्ट के अंदर की लड़ाई बन चुकी है और ये तमाम जजेस कानून को सबसे बेहतर समझते हैं। इसलिए ये बिल्कुल भी नहीं कहा जा सकता कि इनमें से कोई भी जज गलत कह रहा है या वो कानून को नहीं समझ रहा है। यूं ये पाकिस्तान की तारीख का एक ठीक ठाक आईनी बहरान बन चुका है। अब हुकूमत और जो 4 जजेस हैं वो इस बात के ऊपर मिसर हैं कि आर्टिकल 224 पर अमल दरामद के लिए लिया जाने वाला जो सुओ मोटो था वो दुरुस्त नहीं था जब केसेस लाहौर हाई कोर्ट में चल रहे थे। और मजीद ये कि जब 7 रुकनी बेंच के 4 मुअज़्ज़ज़ जजेस ने चूंकि पिटिशंस मुस्तरद कर दी थी इसलिए ये 4-3 का फैसला है। फिर उन्होंने बेंचेस की तश्कील पर भी संजीदा सवालात उठाए हैं। लेकिन चीफ जस्टिस और उनके जो हामी जजेस हैं वो इस बात के ऊपर मिसर हैं कि 5 रुकनी बेंच ही दोबारा तश्कील दिया गया था, इसलिए ये 3-2 से दुरुस्त फैसला है और इसको दुरुस्त फैसला ही तस्वुर किया जाए। अच्छा, लेकिन हुकूमत ने इस पर तनात नहीं किया। उन्होंने पार्लियामेंट से अदालती इस्लाहात बिल भी मंजूर करा लिया है जिसे सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का नाम दिया गया है। ये बिल मंजूर होते ही सदर मुमलिकत को भिजवाया गया, जिन्होंने 14 दिन इसको अपने पास रखने के बाद पार्लियामेंट को इसे वापस भिजवा दिया और अब ये पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से दोबारा भी मंजूर करवाया जा चुका है, जो 1 हफ्ते के अंदर अब कानून बन जाएगा। अच्छा, इस कानून का असल मकसद चीफ जस्टिस के सो मोटो लेने और बेंच बनाने के इख्तियार को महदूद करना है। बिल के तहत चीफ जस्टिस का अस खुद नोटिस का इख्तियार महदूद होगा। बेंचों की तश्कील और अस खुद नोटिस का फैसला एक कमेटी करेगी जिसमें चीफ जस्टिस और 2 सीनियर तरीन जो जजेस हैं वो उसमें शामिल होंगे। इस नई कानून साजी के तहत मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को अस खुद नोटिस पर मिली सज़ा जो है उसमें अपील का हक मिल गया है। इसी तरह यूसुफ रज़ा गिलानी, जहांगीर तरीन और दीगर फरीक भी फैसलों को चैलेंज कर सकेंगे। लेकिन ये बिल एक कानून बनने से पहले ही सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हो गया है और सुप्रीम कोर्ट में एक ही दिन में इसकी समाअत के लिए एक 8 रुकनी लार्जर बेंच भी कायम कर दिया गया है और आज ही समाअत के लिए मंजूर भी कर दिया गया है। अच्छा, और बड़ी दिलचस्प इसमें बात यह है कि इसमें वही तमाम जजेस शामिल हैं जो इस पूरे आईनी बहरान पर चीफ जस्टिस के मौक़िफ़ के साथ खड़े। इसमें इख्तिलाफी नोट देने वाला एक भी जज शामिल नहीं है, किसी को भी नहीं उनमें से शामिल किया गया और इस पे कई सवालात भी खड़े हो गए हैं। पाकिस्तान बार काउंसिल ने तो इस बेंच की तश्कील के खिलाफ आज हड़ताल का ऐलान कर दिया था। अच्छा, वैसे इस केस की सनसनी से भरपूर समाअत की आज बड़ी तवक्को की जा रही थी, लेकिन अदालत ने पिटिशंस को सुनने के बाद फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए हैं। यूं इसमें कोई धमाकेदार बात तो नहीं निकली, लेकिन ये तूफान से पहले की खामोशी भी हो सकती है। अब दूसरी तरफ इमरान खान हैं जो एक तरफ हुकूमत को मुज़ाकरात की पेशकश कर रहे हैं, लेकिन वो चीफ जस्टिस और उनके जो हामी जजेस हैं उनके साथ खड़े हुए हैं, उनके मौक़िफ़ के साथ हैं। यूं ये कहानी तेरा जज बुरा और मेरा जज अच्छा की बन चुकी है। यहाँ वही आइन है जो उस जज की ज़बान से निकलेगा जिससे मुझे रिलीफ मिलने की तवक्को है।
اور اب کسی کے لیے یہ آئین کی فتح اور کسی کے لیے آئین توڑنے جیسا فیصلہ ہوگا۔ تو یہ جنگ اس بات کا بھی فیصلہ کرے گی کہ آئین کے مطابق کس کی سپریمیسی چلے گی۔ تو اب آگے کیا ہو سکتا ہے، میں آپ کو اس کے چند امکانات بتا دیتی ہوں جس سے آپ خود یہ فیصلہ کر سکتے ہیں۔ اچھا، ایک تو امکان یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا 8 رکنی جو بینچ ہے اس پورے قانون کو اسٹرائک ڈاؤن کر کے غیر آئینی قرار دے سکتا ہے، چونکہ وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس قانون کو بنانے کے لیے 2/3 اکثریت سے آئینی ترمیم کی ضرورت ہے۔ تو اس فیصلے سے جو پہلے سے بحران جاری ہے وہ مزید سنگین ہو سکتا ہے۔ اچھا، اب دوسرا امکان یہ ہے کہ حکومت چیف جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس منیب اختر کے خلاف سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں کوئی ریفرنس بھی دائر کر سکتی ہے، اگرچہ ان ججز کے خلاف انفرادی طور پہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں ریفرنس پہلے ہی دائر ہو چکے ہیں، لیکن صدارتی ریفرنس کا راستہ صدر عارف الوی سے ہو کر جاتا ہے۔ اگر ایسا کوئی ریفرنس دائر ہوا بھی تو صدر مملکت عارف الوی اس ریفرنس کو روک لیں گے۔ اچھا، اب یہ ایک بڑا سوال ہے کہ کیا سپریم جوڈیشل کاؤنسل پہلے سے جو دائر ریفرنسز ہیں ان کو سنے گی، چونکہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو ہیڈ تو چیف جسٹس خود کرتے ہیں۔ تیسرا امکان یہ ہے کہ سپریم کورٹ 14 مئی تک الیکشن نہ کروانے کی صورت میں حکومت کو توہین عدالت کا مرتکب قرار دے سکتی ہے۔ اب سپریم کورٹ نے 10 اپریل تک حکومت کو الیکشن کمیشن کو مطلوبہ فنڈز جو ہے وہ دینے کی ہدایت کی تھی، لیکن حکومت نے کابینہ کے ذریعے اس فیصلے کو مسترد کر کے قومی اسمبلی سے فیصلے کے خلاف قرارداد بھی منظور کروا لی ہے، اور اب الیکشن کمیشن کے فنڈز کا معاملہ بھی پارلیمنٹ سے مسترد۔ اب 10 اپریل کی ڈیڈ لائن گزر چکی ہے اور سپریم کورٹ نے سیکرٹری خزانہ سمیت دیگر جو افسران ہیں ان کو بھی طلب کر رکھا ہے۔ تو عین ممکن یہ ہے کہ سپریم کورٹ ایک اور وزیر اعظم پر توہین عدالت لگا کر اسے نااہل کر دے، اور توہین عدالت ایک سے زیادہ لوگوں پر بھی لگ سکتی ہے، اس کا بھی امکان ہے۔ اس سے شہباز شریف سمیت کابینہ کے کئی وزراء بھی گھر جا سکتے ہیں اور نااہل ہو سکتے ہیں۔ اچھا، اب جو چوتھا امکان ہے وہ انتہائی ایکسٹریم پوزیشن ہوگی، جو ایک طرح سے اعلان جنگ ہوگا، اور وہ یہ ہے کہ حکومت ایک ایگزیکٹو آرڈر سے چیف جسٹس کو برطرف کرنے کا سوچ رہی ہے۔ اب یہ کس طرح سے ممکن ہے، تو اس پر آئینی ماہرین آپ کو بہتر رائے دے سکتے ہیں۔ چیف جسٹس ایک آئینی عہدہ ہے اور ان کو صرف سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے ذریعے ہی ہٹایا جا سکتا ہے، لیکن جب آپ نے آئینی بحران کھڑا کرنا ہو نا تو پھر آئین کو نہیں دیکھا جاتا، آپ نتائج کی پرواہ کیے بغیر پھر کچھ بھی کر گزرتے ہیں۔ بھائی، جب یوسف رضا گیلانی ججز کو ایک ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے بحال کر سکتے ہیں تو پھر ججز کو ایک ایگزیکٹو آرڈر سے برطرف کرنے کا شوشہ بھی تو چھوڑا جا سکتا ہے نا۔ میں آپ کو صرف اپنے ذرائع سے یہ خبر دے رہی ہوں کہ یہ جو چیز ہے نا اس کو آخری آپشن کے طور پہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ویسے حیران کن طور پر اس تمام صورتحال میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی رول دکھائی نہیں دے رہا، یا تو اندر ہی اندر کوئی بہت بڑی گیم چل رہی ہے، یا پھر واقعی اسٹیبلشمنٹ مکمل غیر سیاسی ہو گئی ہے اور سیاسی لڑائی کو انہوں نے سیاستدانوں پر چھوڑ دیا ہے، اور اب سیاستدان اور عدلیہ جو کچھ اس وقت اس ملک کے ساتھ کر رہے ہیں اس کو دیکھ کر یہ لگتا ہے کہ لڑتے لڑتے ہو گئی گم، ایک کی چونچ اور ایک کی دم والا معاملہ ہونے والا ہے۔ لیکن کیا یہ ملک اس کا متحمل ہو سکتا ہے؟ اچھا، یہ بات آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں۔ اچھا، لیکن اس تمام صورتحال میں پوری حکومت اور اسٹیبلشمنٹ مل کر بھی ایک میدان میں مکمل طور پہ ناکام ہیں، اور وہ میدان ہے عمران خان کی مقبولیت کا میدان۔ حکومت نے عمران خان کو ضمانت پارٹ تک قید کر دیکھ لیا ہے، ان کے کارکنان کی آنسو گیس، ربر بلٹس اور واٹر کینن سے دھلائی کر کے دیکھ لیا، عمران خان کو ڈرا دھمکا کر دیکھ لیا، ان کے کارکنان کو غائب کر کے ان کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کرنے کی کوشش کر کے دیکھ لیا، لیکن وہ ابھی تک نہ عمران خان کی مقبولیت کو 0.1% کم کر سکے ہیں، نہ ہی ان کے کسی کارکن کو توڑنے میں کامیاب ہوئے ہیں، اور نہ ہی عمران خان کو اپنے موقف سے پیچھے ہٹا سکے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ عمران خان کو عدلیہ کے اندر سے حمایت حاصل ہے، اسی لیے ان کو معلوم ہے کہ حکومت ان کو گرفتار نہیں کر سکے گی اور ان کو ضمانت مل جائے گی، اور حکومت بھی پھر یہی سوچتی ہے نا کہ اگر ان کو ضمانت ہی مل جانی ہے تو پھر چند گھنٹوں کے لیے ان کو گرفتار کر کے حکومت کو کیا مل جائے گا۔ لیکن اب جنگ فائنل سٹیج میں داخل ہو چکی ہے، اب کسی کا تخت یا کسی کا تختہ ہوگا، یا تو حکومت گھر جائے گی یا عمران خان کو عدلیہ سے ملنے والا ریلیف ختم ہو جائے گا، اور پھر کوئی یہ شکایت نہیں کر سکے گا کہ عمران خان اس وجہ سے ڈٹ کر کھڑا ہے کہ اس کو عدلیہ سے ملنے والی حمایت کا یقین ہے۔ تو عید تک سیٹ بیلٹس آپ سب باندھ لیں، پھر دیکھتے ہیں کہ آگے ہوتا کیا ہے۔